बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। चले अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखें, इस वक्त पाकिस्तान जिन हालात से गुजर रहा है ना, आपको मैं दो ऐसे दुनिया में कंट्रीज बताता हूँ जिनके हालात पाकिस्तान से काफी ज्यादा मिलते जुलते हैं। एक कंट्री अफ्रीका के अंदर है। अगर आप उस मुल्क की कहानी उस मुल्क के किसी बंदे से सुनेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि ये तो मुझे पाकिस्तान की कहानी सुना रहा है। ओवरऑल मैं बात कर रहा हूँ अफ्रीका के अंदर, वो मुल्क है नाइजीरिया। दूसरा मुल्क जो है वो ईस्ट एशिया के अंदर है, पैसिफिक के अंदर है, और वो मुल्क है इंडोनेशिया। अगर किसी इंडोनेशियन से आप इंडोनेशिया की कहानी सुनेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि इंडोनेशिया और पाकिस्तान का सिस्टम ऑलमोस्ट एक ही जैसा है। जिस तरह से पाकिस्तान की हिस्ट्री है उसी तरह से तकरीबन इंडोनेशिया की हिस्ट्री है। इकोनॉमिक हवाले से, पॉलिटिकल हवाले से, डिफेंस के हवाले से नहीं मैं बात करूंगा, क्योंकि डिफेंस के हवाले से पाकिस्तान जो है वो इंडोनेशिया से काफी ज्यादा बेहतर है, एटलीस्ट फॉर नाउ। अब ये मैं क्यों कह रहा हूं कि एटलीस्ट फॉर नाउ, उसकी रीजन ये है कि आपका डिफेंस जो है वो आपकी इकोनॉमी के ऊपर बहुत ज्यादा डिपेंड करता है। असल में होता कुछ ऐसे है कि जैसे जैसे आपकी इकोनॉमी ग्रो करती है, आपको उस इकोनॉमी को सेफगार्ड करने के लिए अपने डिफेंस के ऊपर ज्यादा पैसे खर्च करने पड़ते हैं। कुछ अर्सा पहले इंडोनेशिया के हालात भी कुछ बहुत ज्यादा अच्छे नहीं थे, लेकिन आज अगर मैं इंडोनेशिया को देखता हूं, और ये जो आज की खबर है उस हवाले से मैं आपको थोड़ा सा बताऊंगा कि इंडोनेशिया ने अपने आप को बहुत ज्यादा इंप्रूव किया। देखें, सबसे पहले तो इंडोनेशिया के बारे में मैं आपको कुछ ऐसे फैक्ट्स बताता हूं, शायद आज से पहले आपको इन फैक्ट्स का ना पता हो। इंडोनेशिया जो है वो मुख्तलिफ आइलैंड्स के ऊपर मुश्तमिल एक कंट्री है, लेकिन कितने आइलैंड्स होंगे इंडोनेशिया के, क्या आप बता सकते हैं? एक दफा यूनाइटेड नेशन ने इंडोनेशिया के आइलैंड्स को काउंट किया तो ये तकरीबन 14,000 के करीब बने। 1996 में इंडोनेशिया की गवर्नमेंट ने जब अपने आइलैंड्स को काउंट किया तो ये तकरीबन 17,508 आइलैंड्स बने। 1996 से 2003 के दरमियान 500 मजीद आइलैंड्स जो हैं वो काउंट किए गए, और इस तरह से ये नंबर तकरीबन 18,000 आइलैंड्स के ऊपर चला जाता है। एक ऐसा मुल्क जो एक तरफ सिंगापुर से जाके मिलता है और दूसरी तरफ उसकी सरहदें न्यू गिनी के साथ जाके मिलती हैं, और उसके 18,000 आइलैंड्स हैं, उसको डिफेंड करना एक अच्छा खासा मुश्किल काम है। और क्या आपको पता है कि इस वक्त इंडोनेशिया इतने बड़े रकबे को कितने जहाजों के साथ डिफेंड कर रहा है? इस वक्त इंडोनेशिया के पास 5 SU-27 जहाज हैं, 11 SU-30 जहाज हैं, और सिर्फ 33 की तादाद में F-16s हैं, और ये भी इंतहाई ज्यादा पुराने F-16s हैं। आप कह सकते हैं कि इस वक्त इंडोनेशिया की एयरफोर्स के पास जो प्रॉपर फाइटर जेट्स हैं वो तकरीबन 50 की तादाद में है। और इतने ज्यादा फैले हुए मुल्क के रकबे को अगर आपने डिफेंड करना है, उसकी इकोनॉमी को अगर आपने डिफेंड करना है, तो 50 जहाज इंतहाई इनएडिक्वेट है। देखें, इन 50 जहाजों का ये मतलब नहीं है कि सारे के सारे जो हैं वो हर वक्त ऑपरेशनल होते हैं। कुछ जहाज फैक्ट्रीज के अंदर मेंटेनेंस के लिए भी खड़े होते हैं, कुछ जहाज जो है वो ऑपरेशनल होते हैं, तो सारे के सारे जहाज हर वक्त ऑपरेशनल नहीं रह सकते। इस वजह से जब इंडोनेशिया की इकोनॉमी थोड़ी सी बेहतर हुई, उन्होंने मजीद फाइटर जेट्स परचेज करने का फैसला किया। सबसे पहले तो उन्होंने डासो कंपनी से रफाल तैयारे परचेज करने का फैसला किया, और तकरीबन 42 रफाल तैयारों का ऑर्डर उन्होंने प्लेस कर दिया। इससे पहले इंडोनेशिया की ये कोशिश थी कि वो SU-35 जहाज परचेज करे, लेकिन मैं आपको काफी दफा ये बता चुका हूं कि इंडोनेशिया के ऊपर अमेरिकन प्रेशर बहुत ज्यादा था, और अमेरिका ने इंडोनेशिया को ये SU-35 जहाज नहीं परचेज करने दिए। खैर, इंडोनेशिया ने रफाल तैयारे परचेज करने का फैसला किया, 42 का ऑर्डर कर दिया। फिर इंडोनेशिया ने फ्रांस के ही कुछ मिराज 2000 जहाज परचेज करने का फैसला किया। इस वक्त तकरीबन 12 की तादाद में ये मिराज 2000 तैयारे कतर से परचेज किए जाएंगे। लेकिन ये जो मिराज 2000 तैयारे हैं, इनको आप एक स्टॉप गैप सोल्यूशन कह सकते हैं। ये जहाज ऑलरेडी कंज्यूम हो चुके हुए हैं, तो ये ज्यादा देर तक इंडोनेशिया की एयरफोर्स के साथ नहीं चल सकते। रफाल तैयारे बिल्कुल ब्रांड न्यू होंगे, वो ज्यादा देर तक इंडोनेशिया के साथ चलेंगे। SU-27 जहाज, SU-30 जहाज भी अब काफी ज्यादा जो है वो पुराने हो चुके हुए हैं, लेकिन अभी काम कर रहे हैं। F-16 वैसे ही पुराने हो चुके हुए हैं। तो इंडोनेशिया को एक अच्छे और बड़े जहाज की जरूरत थी, लेकिन अगर आपने एक अच्छा और बड़ा जहाज परचेज करना है तो आपकी इकोनॉमी ऐसी होनी चाहिए कि वो आपको सपोर्ट करे। खैर, अब इंडोनेशिया ने ये फैसला किया है, और इंडोनेशिया ने अमेरिका के साथ ये कमिट कर लिया है कि वो अमेरिका से 24 F-15EX तैयारे परचेज करेगा। ना सिर्फ 24 F-15EX तैयारे परचेज करेगा, बल्कि सिकोर्स्की कंपनी के बने हुए ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर्स भी परचेज करेगा। इससे हमें एक बात का तो पता चलता है कि इंडोनेशिया जो है वो पूरे तरीके से वेस्टर्न ब्लॉक के अंदर चला गया है, और उसने रशिया के फाइटर जेट्स परचेज करने से इनकार कर दिया है। तो एक बात तो कंफर्म है कि अमेरिका इंडोनेशिया को खींच के अपने ब्लॉक में ले गया। खैर, ये तो जियोपॉलिटिक्स है, इसको तो फिल वक्त आप साइड पे रखें। लेकिन बोइंग कंपनी और इंडोनेशिया की डिफेंस फैसिलिटी एजेंसी के जो एयर वाइस मार्शल साहब हैं, यूसुफ जुहारी, उन्होंने ऐलान किया है कि हम इंडोनेशिया के एयरफोर्स के लिए 24 F-15EX तैयारे परचेज करेंगे। बोइंग कंपनी ने भी इसका ऐलान कर दिया। इंडोनेशिया की एयरफोर्स में ये F-15 तैयारे F-15IDN के नाम से जाने जाएंगे। बेसिकली ये जहाज F-15EX होंगे, जिनको अमेरिका
امریکن ایئر فورس نے آرڈر کر رکھا ہے، جس کو ہم ایگل 2 کے نام سے بھی جانتے ہیں. یہ بالکل ایک ٹوٹلی نئے قسم کا F-15 ہے. F-15 کا جو اسٹرائک ویریئنٹ ہے اس کے اوپر بیس یہ ایک بالکل ہی ایڈوانس اور نیا طیارہ ہے. اس کے اندر ڈیجیٹل فلائی بائی وائر فلائٹ کنٹرول سسٹمز لگائے گئے ہیں. نئے اور بڑے زبردست قسم کے الیکٹرانک وارفیئر سسٹمز لگائے گئے ہیں جن کو EPOS کے نام سے ہم جانتے ہیں. اس کے کاکپٹ کو ہم آل کلاس ڈیجیٹل کاکپٹ کہہ سکتے ہیں. ایک بڑی سنگل MFD اس کے اندر لگائی گئی ہے. اس F-15EX جہاز کے اندر لیٹسٹ مشن سسٹمز اور سافٹ ویئر کیپیبلٹیز جو ہیں وہ رکھی گئی ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک F-15EX جہاز اس وقت کے F-35 جہازوں سے زیادہ بہتر ہے. 1 to 1 کی بات نہیں میں کروں گا کہ آپ یہ کہیں کہ اگر ان کے دونوں کا 1 to 1 مقابلہ کریں تو ہو سکتا ہے کہ اس میں F-35 جہاز اپنے اسٹیلتھ کیپیبلٹیز کی وجہ سے، اپنے بہتر سینسرز کی وجہ سے F-15 جہاز کو کسی بھی طریقے سے جو ہے وہ اوور کم کر جائے. لیکن اوور آل میرا خیال ہے، اور اگر آپ میرا چینل دیر سے دیکھ رہے ہیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ F-15EX جہاز F-35 جہاز سے زیادہ بہتر پرفارم کر سکتا ہے جنگ کے اندر. کیونکہ سب سے بڑی بات کہ F-15EX ایک بڑا جہاز ہے. F-35 کے مقابلے میں اس کے اندر جو سینسرز لگائے گئے ہیں وہ زیادہ بڑے اور زیادہ طاقتور ہیں. اس کے علاوہ F-15EX کی جو ویپنز اٹھانے کی کیپیبلٹی ہے، F-35 سوچ کے بھی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا. اور یہی چیز F-15EX کو F-35 سے جنگ کے اندر انتہائی زیادہ کارآمد ویپن بنا دیتی ہے. دیکھیں میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ یہ جو پائلٹس ہوتے ہیں ان کو دو چیزیں چاہیے ہوتی ہیں. ایک، زیادہ سے زیادہ ایئر ٹو ایئر ویپنز اگر آپ ایئر ٹو ایئر مشن کے اوپر ہیں، اور اگر آپ ایئر ٹو گراؤنڈ مشن پہ ہیں تو زیادہ سے زیادہ ایئر ٹو گراؤنڈ ویپنز اور زیادہ سے زیادہ فیول. F-35 نہ رینج میں F-15 کا مقابلہ کرتا ہے، نہ ویپن کیرنگ کیپیبلٹی کے اندر F-15 کا مقابلہ کرتا ہے. ٹھیک ہے F-35 کے اپنے ایڈوانٹیجز ضرور ہیں، لیکن مجھے زیادہ F-15EX پسند ہے. اور میرے حساب سے انڈونیشیا نے اپنے رقبے کو دیکھتے ہوئے ایک انتہائی اچھا فیصلہ کیا. دیکھیں اس سے پہلے بھی انڈونیشیا نے ہیوی ویٹ فائٹر جیٹس جو ہیں وہ پرچیز کیے ہوئے ہیں جن کے اندر Su-27 Su-30 جہاز ہیں. تو انڈونیشیا جیسے کنٹری کو ایک 2 انجن والا بڑا جہاز ہی چاہیے. پھر انہوں نے یہ رفال طیارہ پرچیز کیا، یہ بھی ایک ڈوئل انجن جہاز ہے. تو انڈونیشیا کی جو ریکوائرمنٹس ہے نا وہ ایک ڈبل انجن بڑے جہاز کی ہیں. اچھا ابھی ہم اس معاہدے کو ڈن ڈیل نہیں کہہ سکتے کیونکہ ابھی یہ معاہدہ امریکہ کی گورنمنٹ نے اپروو کرنا ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ سب کچھ جب طے ہو چکا ہوا ہے تو امریکن گورنمنٹ اس کو اپروو بھی کر دے گی، کیونکہ امریکہ نے ہی انڈونیشیا کو Su-35 جہاز پرچیز کرنے سے روکا تھا. تو یہ بھی ایک ریزن ہو سکتی ہے. تو میرا خیال ہے کہ 99.9% چانسز یہی ہیں کہ امریکن گورنمنٹ اس کو اپروو کر دے گی. بوئنگ کا بھی پریشر ہوگا کہ ہم نے ایک نیا جہاز تیار کیا ہے، اس کی پروڈکشن لائن کو ہم نے چلانا ہے، تو ہمیں اس کے ایکسپورٹ آرڈرز چاہیے. تو ایکسپورٹ آرڈر اگر اس کو انڈونیشیا سے مل رہا ہے تو بوئنگ بھی کافی زیادہ پریشرائز کرے گی اپنی گورنمنٹ کو، اور میرا خیال ہے کہ یہ ڈیل جو ہے یہ سائن ہو جائے گی. اچھا ان 24 F-15EX جہازوں کے ساتھ ساتھ انڈونیشیا کی ڈیفنس منسٹری نے یہ بھی اناؤنس کیا ہے کہ وہ امریکہ سے 24 کے قریب S-70M بلیک ہاک ٹرانسپورٹ ہیلی کاپٹرز بھی پرچیز کرنا چاہتے ہیں. دیکھیں ایک طرف امریکہ نے بوئنگ کو راضی کر دیا ہے انڈونیشیا کو یہ 24 F-15EX جہاز دے کے، اور دوسری طرف امریکن گورنمنٹ لاکہیڈ مارٹن کو بھی راضی کرے گی یہ 24 بلیک ہاک ٹرانسپورٹ ہیلی کاپٹر پرووائڈ کروا کے. تو دونوں طرف سے اس نے بوئنگ اور لاکہیڈ مارٹن کو خوش رکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے بوئنگ ایک بہت بڑا ڈیفنس کانٹریکٹر ہے، لیکن لاکہیڈ مارٹن کو تو امریکن گورنمنٹ کبھی بھی ناراض نہیں کر سکتی. لاکہیڈ مارٹن تو امریکن گورنمنٹ کی پرانی ڈارلنگ ہے. دوسری طرف آپ یہ دیکھیں کہ 33 پرانے F-16، 5 Su-27 اور 11 Su-30 جہازوں کے علاوہ اب انڈونیشیا کی ایئر فورس ایک نئے ایرا کے اندر داخل ہو رہی ہے، جس میں اس کے پاس 40 سے اوپر رفال طیارے ہوں گے، جس میں اس کے پاس 24 کے قریب یہ F-15EX جہاز ہوں گے. اور نہ صرف یہ دونوں جہاز برانڈ نیو ہوں گے، اس کے علاوہ آپ کو پتا ہے کہ انڈونیشیا ساؤتھ کوریا کے ساتھ مل کے KF-21 برومے جہاز کے اندر بھی انویسٹ کر رہا ہے، اور اس برومے جہاز کے اندر 20% کی انویسٹمنٹ انڈونیشیا کی ہے، 80% انویسٹمنٹ ساؤتھ کوریا کی ہے. جہاز بھی ساؤتھ کوریا ہی تیار کر رہا ہے، لیکن اس جہاز کے اوپر ساؤتھ کوریا کے ساتھ انڈونیشیا کا جھنڈا بھی لگا ہوا ہے. تو انڈونیشیا اپنی ایئر فورس کو بالکل نئے طریقے سے اس وقت تیار کر رہا ہے، اور اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ انڈونیشیا نے اپنے اکنامک پرابلمز کے اوپر جو ہے وہ اوور کم کر لیا ہے، اور اب وہ اپنے ڈیفنس کے اوپر پیسہ خرچ کر رہا ہے، اور اپنی ایئر فورس کو 3 نئے جہازوں کے ساتھ اکوپ کر رہا ہے، رفال، F-15EX اور KF-21 برومے. تو انڈونیشیا کے حوالے سے یہ خبر تھی، یہ میرا انالیسس تھا، سوچا آپ کے ساتھ شیئر کروں. اگر آپ کو یہ ویڈیو انفارمیشن پسند آئی ہے تو کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، ضرور کیجیے گا. آج کے لیے بس اتنا ہی. تھینک یو. اللہ حافظ.